अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, वेलकम टू फरवा खालिद नॉवेल्स ऑफिशियल चैनल। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। इससे पहले कि नावल का आगाज़ करें, जल्दी से जाकर हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियोस को लाइक करें, बेल आइकन प्रेस करना ना भूलें ताकि आने वाली तमाम वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिल सकें। नावल इश्कबाज अज़कलम फरवा खालिद किस्त नंबर 11। सर, मुझे इस वक्त जॉब की अशद ज़रूरत है। मैं ये जॉब पूरी ईमानदारी और लगन से करूँगी। आपके बॉस को शिकायत का मौका ही नहीं मिलेगा। इसे अभी तक यकीन नहीं आ रहा था कि इसे ये जॉब मिल गई थी। इसे अब मज़ीद अपनी ताई और चची से उनके टुकड़ों पर पलने की ताने बर्दाश्त नहीं करने पड़ने थे। वो उन्हें हर महीने एक अच्छी खासी रकम देकर खुद पर बचपन से चढ़ा उनका कर्जा उतारने के काबिल हो गई थी। इसने बचपन से लेकर अब तक अपने ताया और चचा का खुद पर लगाए एक एक रुपया अपनी डायरी पर लिख रखा था, जो सब वो उन्हें वापस करने का इरादा रखती थी। वो इनके एहसानात भूली नहीं थी, ना ही कभी इसकी ताई और चची ने इसे भूलने दिए थे। वो आपसे आपके पास भी हैं। इनका काम करने का तरीका बहुत बाकी लोगों से बहुत मुख्तलिफ है। यही वजह है कि वो आज इतने कामयाब इंसान हैं। उन्हें इंतज़ार करना बिल्कुल भी पसंद नहीं है। आपको सारा काम समझा दिया जाएगा। आपको उनकी दिन भर की सारी मसरूफियात का इल्म रखना है। आपकी जॉब की नौयत बाकी लोगों से मुख्तलिफ बस इतनी है कि वो आपको जब भी फ़ोन करें आपको उनके पास मौजूद होना पड़ेगा और आउट ऑफ कंट्री भी ट्रैवल करना पड़ सकता है। फैज़ान साहब इसे साइन करवाने के साथ साथ सारी मालूमात दे रहे थे, जिनको वो सुनती खामोशी से साइन करती जा रही थी। इसने सब तक जितनी मुश्किल ज़िंदगी गुजारी थी, इन लोगों का इसका अंदाज़ा नहीं था। ये लोग इसकी ज़ाहिरी नज़ाकत देख इसे बहुत ही नाजुक अंदाम लड़की समझ रहे थे। जब यही नाजुक लड़की बचपन से मारे खाते बड़ी हुई थी, इसने इन बातों पर भी मार खाई थी जिसमें इसकी कोई गलती नहीं होती थी। एक बार तो नुदरत बेगम की गैर मौजूदगी में इसे 2 दिन भूखा प्यासा स्टोर रूम में लॉक कर दिया था, सिर्फ फौजिया के इल्ज़ाम लगाने पर कि इसने फौजिया का ड्रेस जलाया है, जबकि इसके फरिश्तों को भी इल्म नहीं था इस बारे में। इस सब के बावजूद वो अपने घर वालों की दिल से कदर करती थी। उन्होंने इसे बोझ समझकर ही सही मगर अपने घर में जगह तो दी ही थी। इस फाइल पर आपकी जॉब के हवाले से तमाम ड्यूटीज़ दर्ज हैं, आप इसे पढ़ लें। मुबारक हो, 5 साल के लिए आप खानज़ादा एंटरप्राइज़ का हिस्सा बन गई हैं। फैज़ान साहब की मुबारकबाद पर वो धीरे से मुस्कुराती फ़ाइल लिए वहाँ से निकल आई थी। इसकी सैलरी इसकी सोच से भी ज़्यादा थी। ऑफिस की बिल्डिंग से निकलते इसे अभी तक यकीन नहीं आ रहा था कि वो मुल्क की सबसे बड़ी मल्टीनेशनल कंपनी का हिस्सा बन चुकी थी। इसकी आंखों में खुशी के मारे आंसू निकल आए थे। अब वो घर जाकर सबसे पहले ये खुशखबरी अपनी दादू को देने का इरादा रखती थी। क्या मतलब, तुम भी गुंडे हो? मुस्फरा ने तीखी जतूनों से इसकी जानिब देखा था। नहीं नहीं, ऐसा कुछ नहीं है, मैं मजाक कर रहा था। बहुत सादा सा बंदा हूँ मैं। देखिए, बहुत दरिंदा सिर्फ वहशी इंसान है। इसे अपने आगे किसी का भी बोलना पसंद नहीं। वो कुछ लोगों के साथ ज्यादती कर रहा था। मैंने इसे रोकने की कोशिश की तो मेरा ये हाल कर दिया। इसके मार कर फेंके हुए शख्स को कभी किसी ने इलाज नहीं किया। मुझे अपना जिंदा बच जाने पर इसीलिए हैरत हो रही है, इसने तफसील से बताया था। मुस्फरा की खोजती निगाहें इसके चेहरे पर थी, मगर इसे कुछ भी ऐसा नहीं मिल पाया था जो इस शख्स को मशकूक बनाता। नाम क्या है तुम्हारा? मुस्फरा ने दोबारा सवाल किया था। शमशेर जाहिद। वो नहायती ताबदारी से इसकी हर बात का जवाब दे रहा था। तुम्हारी फैमिली कहाँ है? तुम्हारी खैर खबर लेने अब तक कोई क्यों नहीं आया? मुस्फरा ने इसकी खैर खबर तो सब जगह चलाई थी ताकि इसके घर वाले इस तक पहुँच सकें, मगर अब तक कोई एक फ़र्द भी इसका पूछने नहीं आया था। जीके ने सबको मार दिया है, मेरा कोई फैमिली मेम्बर नहीं बचा अब। शमशेर के लबों से निकलती बात मुस्फरा को शॉक कर गई थी। वो कितने आराम से ये बात बोल रहा था। इसकी आंखों में किसी किस्म का दर्द या तकलीफ नहीं थी। मुस्फरा का सर चकरा गया था। कैसे मार दिया? वो इतना पावरफुल कैसे हैं? इसे कोई कुछ क्यों नहीं कहता? मुसफ़रा के लहजे में जीके के लिए नफरत देख शमशेर के चेहरे पर मुस्कुराहट बिखरी थी। मुसफ़रा मज़ीद कुछ देर इससे बात करने के बाद वहाँ से निकल आई थी। मुसफ़रा के निकलते ही कोई शख्स अंदर दाखिल होता दरवाज़ा अंदर से लॉक कर गया था। तुम ठीक हो? शमशेर के करीब आते वो शख्स खुशी से भरपूर लहजे में बोला था। मुझे जहाँ तक याद पड़ता है, मैंने आज तक अपनी ज़िंदगी में कोई अच्छा काम नहीं किया, फिर डॉक्टर की इस नेकी की तुफ़ैल मिली है मुझे। ज़ीके इस पूरे हॉस्पिटल को तबाह करने की ताकत रखता है, फिर इसने मुझे ठीक क्यों होने दिया? मुकाबल खड़े अकबर की बात के जवाब में वो तकियों के सहारे में उठकर बैठता हैरत ज़दा लहजे में बोल रहा था।
جو بھی ہو گیا اسے بعد میں دیکھیں گے، ابھی نکلو یہاں سے، زیکے کا کچھ نہیں پتا، وہ پھر تجھے مارنے یہاں پہنچ جائے۔ اتنے وقت سے ہم سب پتہ نہیں کہاں کہاں چھپ کر اپنی جانیں بچائی ہوئی ہیں۔ زیکے کے وہ پالتو کتے ہمارے سارے خاص آدمیوں کو ڈھونڈ ڈھونڈ کر مار چکے ہیں، میں اور فاخر ہی بچے ہیں صرف۔ وہ شخص شمشیر کی باتوں میں بالکل بھی انٹرسٹڈ نہیں لگ رہا تھا، جبکہ شمشیر ابھی تک ڈاکٹر مسفرہ کے سحر میں کھویا ہوا تھا۔ نہیں، ابھی میرا یہاں سے جانے کو بالکل بھی دل نہیں ہے، یہ ڈاکٹر بہت پسند آئی ہے مجھے، تھوڑا سا اور علاج کروانے دو۔ سنا ہے اتنا وقت اس نے میرا علاج کیا ہے، داویار کمال سے دشمنی مول لے کر، ایسی بہادر لڑکی ہی تو چاہیے تھی مجھے۔ شمشیر کو دیکھ کر کہیں سے لگ رہا تھا کہ وہ بھی موت کے منہ سے اٹھ کر آیا ہے، تو اسے بھی ساتھ اٹھا کر لے جاتے ہیں، ایک ساتھ خدمتیں کروائیں گے اس سے۔ اکبر خباثت بھرے لہجے میں بولا تھا، بکواس بند کر اپنی، وہ مسیحا ہے میری، تم سب تو چھپ گئے تھے، اس نے جان بچائی ہے میری، خبردار جو اس کے بارے میں اس کے حوالے سے کوئی غلط بکواس کی۔ شمشیر ایک دم سے دھاڑا تھا، جس پر اکبر نے فوراً سے اپنی بات واپس لی تھی۔ ہمارے پاس زیادہ وقت نہیں ہے یہاں رکنے کا، کیا پتہ یہ ڈاکٹر اس زیکے سے ملی ہوئی ہو، وہ لوگ تجھے دوبارہ مروا سکتے ہیں۔ اکبر کو اس وقت شمشیر بالکل سمجھ نہیں آ رہا تھا۔ ہاں ہاں ہاں، اس ڈاکٹر کے لہجے میں زیکے کے لیے جو نفرت تھی نا، اسی نے سکون دیا ہے مجھے، اب تک اس سے ہی بچاتی آئی ہے مجھے، آگے بھی بچائے گی۔ شمشیر پر پرسکون ہوتا بستر پر لیٹ گیا تھا۔ تو اس ڈاکٹر کو زیکے کے خلاف استعمال کرے گا؟ اکبر اس کا پلان ابھی تک نہیں سمجھ پایا تھا، یہ پہلے ہی اس کے خلاف ہے۔ شمشیر کے چہرے پر مسکراہٹ بکھری تھی، بیچاری بے قصور ماری جائے گی، ایک طرف مسیحا بول رہا ہے اور دوسری طرف اسے زیکے نامی اندھی کھائی میں دھکیل رہا ہے۔ اکبر کو اب یہی لگ رہا تھا کہ اس کے دوست کے سینے پر نہیں بلکہ دماغ پر چوٹ لگی تھی، جس کی وجہ سے وہ بھی کچھ بھی بولے جا رہا تھا۔ زیکے کے لیے اسے مارنا مشکل نہیں تھا، ضرور کوئی ریزن ہے کہ اس نے ڈاکٹر کو ابھی تک زندہ رکھا ہوا ہے، بس مجھے وہی ریزن پتہ لگا کر دو۔ اکبر کا حکم جاری کرتا وہ آنکھیں موند گیا تھا۔ آریان نرمین کو واپس گھر لے آیا تھا، مگر اس کے بعد خود گھر نہیں لوٹا تھا۔ اسے اپنے سب گھر والوں پر بہت غصہ تھا، نرمین سے بھی وہ بے حد خفا تھا، جس نے اتنے سال اذیت میں کاٹے تھے لیکن اسے بے خبر رکھا تھا۔ خانزادہ پیلس میں اس وقت سوگواری چھائی ہوئی تھی، سبھی آریان کے نہ آنے پر اداس اور پریشان بیٹھے تھے۔ آریان ویسے بھی اپنی سخت گیر اور سنجیدہ طبیعت کے باعث زیادہ بات نہیں کرتا تھا، لیکن اس کے ہونے کی وجہ سے ماحول میں ایک تازگی رہتی تھی جو سب گھر والوں کے لیے سکون کا باعث ہوتی تھی۔ وہ سب سے ناراض تھا، یہ بات کسی کو بھی چین نہیں لینے دے رہی تھی۔ حنان، تم بات کرو نا آریان سے۔ نرمین بھی اب کافی حد تک سنبھل چکی تھی، وہ ابھی ابرار نامی شخص کی شکل بھی نہیں دیکھنا چاہتی تھی، جسے اس نے اپنی زندگی میں بہت بڑا مقام دیا تھا، مگر وہ اس قابل ہی نہیں تھا۔ حنان اور آریان ہم عمر ہی تھے، دونوں میں کافی دوستی تھی، اسی وجہ سے سب صبح سے حنان کے پیچھے لگے ہوئے تھے کہ وہ آریان کو کال کرے۔ عباس خانزادہ اور احمد خانزادہ آفس تو جا رہے تھے، لیکن وہ ان سے بھی بہت خفا تھا۔ ایک آئیڈیا ہے میرے پاس، سویرا نے سب کی پریشان صورت دیکھ کر کہا تھا، ہم کسی کو بیمار کر دیتے ہیں، یہ سن کر آریان بھائی خود ہی آ جائیں گے۔ سویرا کے پرجوش انداز پر سبھی نے ہی اسے کھا جانے والی نظروں سے دیکھا تھا، پہلے یہی جھوٹ بولنے کی وجہ سے ہی تو وہ اتنے ناراض ہیں، مزید الٹا سیدھا کر کے میرے پوتے کو مزید خفا کرنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے۔ تسنیم بیگم کی جھڑکی پر سب خاموشی سے اپنی اپنی جگہ ٹک گئے تھے، جب اسی لمحے آریان کی گاڑی کا ہارن سنائی دیا تھا، جس کے ساتھ ہی سب کے چہروں پر خوشی کی لہر دوڑ گئی تھی، سب اپنی جگہ الرٹ ہوئے تھے۔ وہ اس وقت شدید غصے میں تھا، اس سے کوئی بھی بات بری لگ سکتی تھی۔ السلام علیکم۔ اندر آتے ہی اس نے اپنے مخصوص گمبھیر بھاری لہجے میں سلام کیا تھا، جس کا فوراً جواب دیا گیا تھا، مگر وہ وہاں رکا نہیں تھا، بنا کسی کی جانب بھی نگاہ غلط ڈالے وہ اپنے کمرے کی جانب بڑھ گیا تھا۔ بہت زیادہ غصے میں ہے یہ تو، فائقہ نے اپنی رکی سانسیں خارج کرتے دبی آواز میں کہا تھا، ہم نے کم غصے والا کام بھی تو نہیں کیا ہے نا، حنان سڑے ہوئے لہجے میں بولا تھا۔ اسے بھی آریان سے یہ بات چھپانے پر مجبور کیا گیا تھا، وہ اس سے بھی سخت خفا تھا۔ نرمین، جاؤ بھائی کے پاس، وہ تمہاری صورت دیکھ کر زیادہ دیر تک اپنا غصہ قائم نہیں رکھ پائے گا۔ تہمینہ بیگم نے مزید افسردہ ہوتی نرمین کو دیکھا تھا، تائی جان وہ بہت زیادہ غصے میں ہے۔ نرمین نے درزیدہ نگاہوں سے انہیں دیکھا تھا، لیکن سب کے کہنے پر ہمنہ کو لیے وہ آریان کے کمرے کی جانب بڑھ گئی تھی، اس امید کے مطابق کہ وہ ٹھنڈ کی پرواہ کیے بغیر ٹیرس پر کھڑا سگریٹ پینے میں مشغول تھا۔ ہمنہ کو اس کے بیڈ پر بٹھاتی اور ٹیرس پر اسے قریب آن کھڑی ہوئی تھی۔ بھائی پلیز معاف کر دیں مجھے، میں جانتی ہوں آپ سے سب کچھ چھپا کر بہت ہرٹ کیا میں نے آپ کو۔ نرمین نے بات شروع ہی کی تھی کہ اس کے آنسوں کی شدت نے اسے اپنی بات پوری نہیں کرنے دی تھی، جبکہ اس کی موجودگی محسوس کرنے کے باوجود رخ موڑے کھڑا آریان خود کو اپنی لاڈلی بہن کے معاملے میں مزید پتھر نہیں بنا پایا تھا، وہ واپس پلٹتا اسے سینے سے لگا گیا تھا۔
बस इस तरह रोने की ज़रूरत नहीं है। तुम आर्यन खानज़ादा की बहन हो। तुम्हारी आंखों में आंसू नहीं जचते। तुम चाहती हो कि मैं अपना गुस्सा ख़त्म कर दूं, तो अब इसके बाद एक आंसू भी मत बहाना। भूल जाओ जो कुछ भी हुआ। अब तुम खानज़ादा पैलेस में हो। जैसे चाहो अपनी ज़िंदगी गुजारो। मेरा सुकून मेरी बहनों की खुशियों में है। वो इसकी पेशानी पर लब रखता, इसके चेहरे पर मुस्कुराहट बखेर गया था। वो इसके कंधे से लगी आसूदगी से मुस्कुराती थी। वो बहुत खुशनसीब थी कि इसके पास इतना मजबूत साहिबान था, और साथ शर्मिंदगी भी। इससे सारी बातें छुपाकर इब्रार का जुल्म बर्दाश्त करने और उस पर अपने भाई का न जाने कितना पैसा लौटाने पर। आई प्रॉमिस अब कभी आपसे कुछ भी छुपाने की गलती नहीं करूँगी, वो बोल रही थी, जब इसी लम्हे से अंदर से हमना के रोने की आवाज़ आई थी, जो सुनते आर्यन खानज़ादा के लबों पर बहुत कम वक्त के लिए इंतहाई खूबसूरत मुस्कान बिखरी थी। इसे बच्चे बहुत पसंद थे और हमना में तो इसकी जान बसती थी। आपको बहुत मिस किया है मेरी बेटी ने। अंदर आते नरमीन से पहले आर्यन ने इसे पिंक फ्रॉक में मुलवित छोटी सी गुड़िया को अपनी बाहों में उठा लिया था, जो उसके पास आते ही अपना रोना भूल चुकी थी। मामू, इसके चेहरे को अपने नन्हे हाथों से थामती हुई खुशी से इसे पुकारते हुए बोली थी। आर्यन इसे अपने बाप से भी ज़्यादा प्यार मिला था। यही वजह थी कि हमना ने सबसे पहले इसे ही पुकारा था, जिस पर आर्यन जी जान से निसार हुआ था। हमना के पास होते वो अलग ही इंसान होता था। आंखों में मौजूद सर्दपन और चेहरे पर सजे करख्तगी भरे सासरात कहीं गायब हो जाते थे। अम्मी आप इधर बैठे, मैं टैक्सी रुकवाती हूँ, आपसे ज़्यादा चला नहीं जाएगा। बिस्मा और अमीना बेगम आज फिर से अदालत आई थीं। इन्हें एक बड़े वकील ने इनका मुकदमा लड़ने की यकीन दहानी करवाई थी, जिसकी फ़ीस तो बहुत ज़्यादा थी, लेकिन अमीना बेगम अपने बच्चों का हक वापस लेने की खातिर इस पर भी आमादा हो गई थीं। उन्होंने मुसफ़रा को परेशान ना करने की खातिर इस बारे में कुछ नहीं बताया था, और वो और बिस्मा अभी एटीएम से 40,000 की रकम लेकर निकली थी। वकील ने अपनी आधी फ़ीस एडवांस में मांगी थी, जो कहने को इतनी बड़ी रकम नहीं थी, लेकिन इन जैसे लोगों के लिए बहुत ज़्यादा थी। इसलिए अमीना बेगम ने अपने पर्स को अपनी चादर के नीचे छुपा कर रखा हुआ था। वो जल्द अज जल्द जहाँ से निकल कर वकील को यह रकम दे देना चाहती थी। सुबह से मुसलसल ख्वारी करते वो थक गई थी। वो जल्द अज जल्द यहाँ से निकलकर वकील को ये रकम दे देना चाहती थी। सुबह से मुसलसल ख्वारी करते वो थक गई थी, इसलिए बिस्मो ने एक जानिब बिठाकर टैक्सी रोकने गई थी, जब इसी लम्हे एक बाइक अमीना के पास आन रुकी थी, जिस पर सवार दो नकाबपोश हाथ में पिस्टल उठाए इनके करीब आए थे। नावल जारी है। जी गाइस, कैसी लगी आपको आज की किस्त? कमेंट सेक्शन में अपने फीडबैक ज़रूर दीजिएगा, ताकि नेक्स्ट आने वाली एपिसोड और ज़्यादा मज़े की हो सके। अपनी दुआ में याद रखिएगा। खुदा हाफिज़।